बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। मैं शाहिद सकलैन हूँ। आप मुझे मेरे यूट्यूब चैनल फेसबुक पेज पे देख रहे हैं। 19 नवंबर है और मंगल का दिन है। गुज़श्ता वीडियो में मैंने आपसे ज़िक्र किया था कि एक वाक़या एक ख़बर आई है आज फैसलाबाद से। बड़ी अफसोसनाक ख़बर है और ये ख़बरें रोज़ मिलती हैं हमें। कोई मतलब आप कहिएगा कि शाहिद भाई ये मामला तो रोज़ पाकिस्तान में हो रहे हैं, लेकिन यकीन करें ये मैंने स्टोरी पढ़ी, आप इसको स्टोरी आपके सामने रख देता हूँ। अल्लाह को हाज़िर नाज़िर जान के बताइएगा कि क्या हम इंसानों के मुआशरे में रह रहे हैं। हम तो इंसान क्या, हम तो जानवर कहलाने के भी जो है ना मुस्तहिक, हम तो जानवरों से भी आगे जा चुके हैं। हम में इतनी तमीज़, इतनी हम में वो रही नहीं है पहचान कि हम कोई पहचान करके कह सकें कि जी हम, अल्लाह ने हमें अशरफुल मखलूक़ात बनाया और हम किस गंद में पड़ गए हैं। अल्लाह पाक करम करे जी, हम सब बच्चों वाले हैं। ये बच्चा है 14 साल का जिसका नाम है कदीर। और ये करता क्या था, ये पढ़ता भी था और शाम में, गरीब लोग थे ज़ाहिर है। आजकल जो हालात हो गए पाकिस्तान में, कोई भी अमीर नहीं रहा, सब गरीब ही हैं। जो मामलात हो गए हैं और जो आगे आने वाले दिन है, अल्लाह सब पे अपना रहम करम करे। सफ़ेद कपड़ों वाले भी जो बच गए हैं उनके भी मुझे लग रहा है कि शायद कपड़े बाकी नहीं बचेंगे। जो मामलात करवाए हो रहे हैं, किए जा रहे हैं ज़ाहिर है ये प्रॉपरली। तो बहरहाल अल्लाह पाक करम करे जी। इस बच्चे की उम्र 14 साल थी, पढ़ता भी था, लेकिन घर का हाथ बटाने के लिए और शौक़ ये था कि पढ़ने जाता हूँ तो साइकिल ख़रीदना है मैंने। माँ इसको अंडे उबाल के देती थी शाम को और ये शाम को अंडे बेचता था। हुआ क्या, हुआ यूँ, ये वाक़या है माजीवाल, वहाँ का रिहायशी है मोहम्मद हफीज़, उसका ये बच्चा है। इतवार वाले दिन, ये जो इतवार गुज़रा है, इस वाले दिन जो है ये बच्चा अंडे बेचने के लिए गया और फिर वापस नहीं आया। घर वाले इसे तलाश करते रहे, नहीं मिला। घर वालों ने आसपास पूछा, पुलिस को भी इन्फॉर्म किया कि जी हमारा बच्चा जो है वो वापस नहीं आया है। पुलिस ने जो है चेक किया, नहीं मिल रहा था। सुबह जो बच्चे मदरसे पढ़ने जाते हैं ना, उन्होंने इसकी बॉडी देखी। इसकी लाश जो है वो एक ज़ेरे तामीर मकान, जैसे ये स्ट्रक्चर खड़े होते हैं घरों के, कंस्ट्रक्शन हो रही होती है तो वहाँ पे कोई होता नहीं है, कचरा सामान पड़ा होता है और ये चीज़ें, तो इसकी बॉडी वहाँ पड़ी थी। उन बच्चों ने देखा, उन्होंने इन्फॉर्म किया कि उधर तो कदीर की लाश पड़ी है। घर वाले भाग के गए, कदीर की लाश मिली वहाँ से, लेकिन जो कदीर के जूते थे और जो अंडों वाली बाल्टी थी जिसमें उबले हुए अंडे बेचता था, वो मिली सामने वाले घर के करीब से। बच्चे को उठाया गया, लाश को पोस्टमार्टम के लिए अस्पताल मुंतकिल किया गया। पता यह चला कि बच्चे के साथ ज़्यादती हुई है, गला दबा के मारा गया है। बच्चे के जिस्म के ऊपर और मुंह के ऊपर निशानात भी थे तशद्दुद के। पुलिस ने कहा, बाप से पूछा कि आपकी किसी के साथ कोई दुश्मनी? वो कहता है, यार मैं गरीब आदमी हूँ, मेरी किसी से क्या दुश्मनी हो सकती है। बच्चा भी यही कर रहा था। फिर बच्चे की वालदा का मैं इंटरव्यू देख रहा था, और मैं वीडियो इसलिए कर रहा हूँ, मैंने उसकी माँ का इंटरव्यू देखा है और अल्लाह किसी माँ को ये दिन ना दिखाए, मतलब बर्दाश्त करना मुश्किल है। अल्लाह सबके बच्चों को, अल्लाह मेरे बच्चों को, अल्लाह आपके बच्चों को, अल्लाह सबके बच्चों को अपनी ज़ुबान में रखे और अल्लाह इन दरिंदों को अल्लाह लानत करे। और हमारे यहाँ कानून तो पता नहीं क्या है और सज़ा तो मिलती नहीं है हर किसी। हम कई केसेस मैं आपको बता चुका हूँ, अभी तक उनके गिरफ़्तार हैं, आगे कुछ नहीं हुआ। महाराज जी, माँ ये बता रही थी कि इसको शौक़ था, एक तो ये अपनी तालीम का ख़र्चा पूरा करता था और दूसरा इसको साइकिल इसने ख़रीदना था। बाप को इसने कहा मुझे साइकिल ख़रीद के दो। बाप ने कहा मेरे पास इतने पैसे नहीं। इसने कहा अच्छा मैं अंडे बेचूंगा, तो अंडों से जो पैसे बाकी बचेंगे वो आपने फिर इधर उधर नहीं करने, आपको मैं मतलब ओरिजिनल पैसे जो जेन्युइन हुआ करेंगे वापस कर दूँगा, जो बाकी होंगे जो मेरे मुनाफा होगा उससे मैं साइकिल लूँगा। बच्ची ख्वाहिश देखें। फिर उसके बाद जो है ये बेचारा 7 बहन भाइयों में से तीसरे नंबर पर था और इसको तेज़ धार आले के साथ छुरी से इसकी गर्दन काटी गई, ज़्यादती भी की गई, सारा कुछ किया गया। मकतूल का जूता, अंडों की बाल्टी, मशकूक घर जो है सामने घर था, उस पर शक किया गया, वहाँ से मिली। फोरेंसिक साइंस एजेंसी और क्राइम साइंस यूनिट के अमला दोबारा बुलाया गया। दोनों शोबों के एहलकार ज़ेर तमीन मकान से शवाहिद इकट्ठे किए और कहा गया कि मुलज़मान को गिरफ़्तार किया जाएगा। इसका कत्ल का जो मुकदमा है उसका जो है वो दर्ज किया गया थाना डिज कोर्ट में, ठीक है। और कत्ल और ज़्यादती के मुकदमात इसमें जो है वो इसमें दफ़ात शामिल की गई। अब जो है उसमें जो मकान जो था उसमें 3 लोग रहते थे, ठीक है। 3 लोग वहाँ पे मर्द होते थे। भुट्टू है, जुनेद है और तैयब है। उनके मुलव्वस होने का पुलिस को शक पड़ा कि इनके घर से ये सारी चीज़ें मिली हैं, घर के करीब से बच्चे की बॉडी मिली है, तो ये लोग कहीं मुलव्वस ना हों। जब पुलिस का शक गया तो ये लोग जो है
وہ غائب ہو گئے، گھر بند کر کے، موبائل نمبر بند. لیکن اچھا ہوا پولیس نے بر وقت کارروائی کی، جیسے بھی ٹریس کیا. 2 گرفتار ہو گئے تھے، اور آج مجھے اب پتہ چلا ہے کہ جو آخری جنید بھی تھا، پہلے بھٹو اور طیب گرفتار ہوئے تھے، پھر اب جو ہے جنید جو ہے اس کو بھی آج پولیس نے گرفتار کر لیا ہے. یہ روپوش تھا صبح سے، اور گرفتاری کے لیے چھاپے مارے گئے، اور بتایا یہ جا رہا ہے کہ یہ اپنے جو ہے رشتہ داروں کے گھر میں چھپا ہوا تھا، جہاں سے اس کو گرفتار کیا گیا. یہ سارا معاملہ ہے جی. اللہ پاک کرم کرے. اور جو ہے علاقہ مکین جو ہے انہوں نے بھی اب اس کے حوالے سے آواز اٹھانا شروع کر دی ہے. یہ رشتہ دار کے گھر چھپا تھا، اس کو انہوں نے گرفتار کر لیا ہے. پولیس یہ کہہ رہی ہے انشاءاللہ اللہ پاک کرم کرے کہ ہم اس کو پراپر انویسٹیگیٹ کریں گے، ان لوگوں کو خوب انویسٹیگیٹ کر کے چیک کریں گے، ان کے DNA کے ٹیسٹ کے نمونے لیے جائیں گے، بچے کے ساتھ میچ کیے جائیں گے، پتہ کریں گے. اور انہوں نے اعتراف بھی کر لیا کہ جی ہم نے یہ سارا کچھ کیا ہے، تو پھر چالان بنا کر ہم اس کو قرار واقعی سزا، پولیس یہ کہتی ہے، کوشش ہوتی ہے پولیس کی بھی کہ قرار واقعی سزا دلوائی جائے. آگے پھر بہت سارے معاملات ہوتے ہیں. بہرحال جی یہ کہہ رہے ہیں. لیکن ایک چیز جو میں نے آپ سے بھی ریکویسٹ کی ہے شروع میں بھی اور پچھلی ویڈیو میں بھی کی ہے، وہاں پر جو علاقہ مکین ہے اور جو وہاں پہ سٹوڈنٹس ہیں، انہوں نے ایک سوشل میڈیا پہ ٹرینڈ بنایا ہوا ہے، اور وہ ہے عبد القدیر کو انصاف دو، جسٹس فار عبد القدیر. ٹھیک ہے، وہ ٹرینڈ بنا لیا، اور انہوں نے وزیر اعلیٰ مریم نواز اور اجی پنجاب سے انصاف فراہم کرنے کی اپیل کی ہے. میری بھی آپ سے درخواست ہے، سوشل میڈیا پہ یہ ٹرینڈ موجود ہے، میری طرح میری بھی یہی کوشش ہے. میں نے اپنا حصہ تھوڑا سا ڈالا ہے، آپ لوگ بھی اپنا حصہ ڈالیں. کوشش کریں کہ آپ جہاں بات کر سکتے ہیں، جہاں آپ کسی سوشل میڈیا، فیس بک پہ ہیں، فیس بک تو سب لوگ یوز کرتے ہیں نا، ایکس تو آج کل کسی کی ایکسیس میں رہا نہیں، وہ تو VPN کے ذریعے بھی چلا رہے ہیں، وزراء بھی اور وزیر اعظم صاحب بھی اور سارے VPN پہ چلاتے ہیں. یہ الگ بات ہے VPN حلال ہے یا حرام ہے، یہ بھی ایک الگ ٹاپک ہے آج کل. تو بہرحال جی جہاں بھی آپ موجود ہیں، میری درخواست کرنے کی وہی گزارش یہی تھی کہ آپ آواز اٹھائیں اس بچے کے لیے بھی. اس بچے کو شاید انصاف مل جائے، اس کے ماں باپ بڑے غریب ہیں، اور شاید قدیر کو انصاف ملے تو کئی اور قدیر شاید بچ جائیں. یہ جو کچھ ہمارے معاشرے میں ہو رہا ہے، اتنا خوفناک نمبر آیا ہوا ہے ان زیادتیوں کے حوالے سے. کل میں رپورٹ دیکھ رہا تھا، میں یہ چیزیں دیکھتا رہتا ہوں کہ اللہ معاف کرے کہ ہم کس حد تک گر چکے ہیں. میں آپ کو بیان بھی نہیں کر سکتا. میری ویڈیوز بہنیں دیکھتی ہیں، بیٹیاں بچیاں دیکھتی ہیں، آپ سوچ بھی نہیں سکتے. ہم اتنے گندے ہو گئے، اللہ معاف کرے کہ ہماری ذہنیت اتنی گندی ہو گئی ہے کہ ہم پتہ نہیں کدھر چلے گئے ہیں، مجھے تو سمجھ نہیں آتی. بہرحال اللہ سے امید رکھیں جی بہتری کی، اور آواز اٹھائیں، بات کریں اس کے اوپر، لوگوں کو اویئرنیس دیں، بچوں کو اویئرنیس دیں، اپنوں کو کہ خیال کرنا بیٹے آپ کو، ان کو گڈ ٹچ بیڈ ٹچ کا میں آپ کو کہتا رہتا ہوں بتائیں. ان کو بتائیں یہ آپ کا رشتہ دار کوئی نہیں ہے، میرے ماں باپ کے علاوہ کوئی رشتہ دار نہیں ہوتا، کوئی سگا نہیں ہوتا. آج کل حالات ایسے ہیں کچھ سے بھی کچھ ایکسپیکٹ کیا جا سکتا ہے. سو اپنے بچوں کا بہت خیال کریں، ان کو سیکس ایجوکیشن کے حوالے سے انفارم کریں، ان کو بتائیں. آپ ہی بتا سکتے ہیں اور کوئی نہیں بتا سکتا. گلی محلے والے بتائیں گے تو کسی اور طریقے سے بتائیں گے. ان سب چیزوں کا خیال رکھیں، اپنے بچوں کا بہت خیال رکھیں، اور دعا کریں اللہ میرے سمیت سب کے بچوں کو اپنی زبان میں رکھے. اجازت دیں، انشاءاللہ اگلی ویڈیو میں ملاقات ہوگی، بات کرتے رہیں گے ان معاملات کے اوپر. آپ بھی بات کیا کریں. اگلی ویڈیو میں ملاقات ضرور ہوگی انشاءاللہ، لیکن بشرط زندگی. اجازت دیں. پاکستان زندہ باد. اللہ حافظ.